الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. आज हमारा है बाब अलामातुस्साआ का। और हमने उस दिन ये हदीस पढ़ी थी और आज इस हदीस को हम दोबारा पढ़ने लगे हैं। अबी हुरैरता अन अबी हुरैरता अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल थलाथुन इज़ा ख़रजना वला यनफ़उ नफ़्सन ईमानुहा लम तकुन आमनत मिन क़ब्लु أو كسبت في إيمانها خيرا طلوع الشمس من مغربها والدجال ودابة الأرض. अभी हुरैरा कहते हैं, थोड़ा बड़ा कर दीजिए, हाँ जी, थोड़ा बड़ा कर दीजिए, ज़रा ज़ूम इन कर दीजिए। अभी हुरैरा कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हुए कि 3 जब वाज़ेह हो जाएँगी ना, नज़र आ जाएँगी, तो किसी इंसान को उसका ईमान फ़ायदा ना देगा जो इससे पहले ईमान ना लाया होगा। या उसने अपने ईमान में कोई भलाई कमाई ना होगी, यानी कोई अमल ना किया होगा, ठीक है? तुलूउ शम्स। अच्छा, पहले इस बात को समझ लेते हैं ज़रा। ये जो बात है ना कि अ, ईमान का फ़ायदा ना देना, बात ये है, ये दुनिया टेस्ट की दुनिया है। टेस्ट ख़त्म हो जाता है तो जहाँ तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हकीकत का ताल्लुक है या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो सिफ़ात का ताल्लुक है या उसकी मखलूक़ात का ताल्लुक है, जो हक़ाइक़ का ताल्लुक है, हक़ाइक़ तो पहले ही वहाँ पे हैं। ठीक है ना? सिर्फ़ उनको इस अंदाज़ में पेश किया गया है, एक इंसान के लिए, कि एक इंसान के लिए उसको पहचानना पड़ता है और पहचान के यानी वो इंसान की निगाह से ओझल होते हैं, हक़ाइक़ वही के वही हैं, ठीक है? लेकिन एक इंसान की जो है ना, जो बादियो नज़र में उससे ओझल होते हैं, बंदा उस हकीकत को पहचानता है, फिर उसकी खातिर कुर्बानी देता है, तो फिर जाके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके उसके अमल को कबूल फ़रमाते हैं। बात असल में ये कुर्बानी देना, ये पहचानने की कोशिश करना, अगर ये चीज़ ना हो तो फिर तो टेस्ट नहीं है ना, ठीक है? यही वजह है, मुझे लगता है कि शायद जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो फ़रिश्तों के लिए नहीं रखा, ईमान का फ़ायदा, फ़रिश्ते तो सारे के सारे ईमान लाते हैं ना, ठीक है ना? और जो शयातीन हैं, वो सारे के सारे बेईमान हैं, ठीक है? आ जाके बीच में बंदे इंसान की ये बात आ जाती है कि इंसान जो है, वो है दर हकीकत जिसको अपना ईमान ढूँढना पड़ता है। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि 3 निशानियाँ आ जाएँगी ना, अच्छा इसमें छोटी-सी निशानी जो है ना, मौत की भी है। छोटी-सी निशानी है इसलिए कि हर वक़्त होती रहती है, हर बंदे के साथ होती रहती है। मुझे आपको 10-12 अभी मौत के वाक़यात हम याद भी कर लेंगे, सुना भी देंगे। लेकिन मौत हकीकत है और जिस बंदे पर आती है ना, उसके लिए मेरा ख़्याल है क़यामत ही क़यामत है। ठीक है ना? तो यही वजह है कि जैसे ही मौत की वो नज़ा की वो अलामात हो जाती है ना, जिसके बाद इंसान दुनिया में वापस नहीं जाता, ज़िंदगी में वापस नहीं जाता, उसके बाद ईमान का फ़ायदा नहीं होता। ठीक है? चलिए, तो बस ये वाली बात हमने वाज़ेह कर ली, तो अब हम ये पढ़ रहे हैं तुलूउ शम्सी मिन मग़रिबिहा, जो है सूरज का तलू हो जाना मग़रिब से। और हमने लास्ट टाइम ये बात कही थी कि बात ये है कि ये मग़रिब और मशरिक़ का जो तसव्वुर है, ये बड़ा फ्लूइड तसव्वुर है। आप चले जाएँगे जुपिटर पर तो बिल्कुल और तरह का मशरिक़-मग़रिब हो जाएगा। आप चले जाएँगे मार्स पर तो और तरह का मग़रिब मशरिक़ हो जाएगा। यही वजह है और वैसे भी कहते हैं कि अब हमारी ज़मीन ने जो है अपने एक्सेस को बदल लिया है, ठीक है? अरबों साल के उसके अंदर। पता नहीं अब उससे क्या मुराद है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की, लेकिन एक बात पक्की है। एक ये है तलूए शम्स का मग़रिब से होना जो मैं आपको बता रही हूँ, जो कि एक आदी चीज़ है, यानी एक नेचुरल फ़ेनोमेनन है। लेकिन वो जो क़यामत के करीब तुलुए शम्स है ना, मग़रिब से होगा, वो एक स्पेशल चीज़ होगी। क्योंकि जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि उसके बाद फिर ईमान का फ़ायदा नहीं होगा। दूसरी बात ये है कि जानवर का निकलना, ठीक है? जानवर एक कैसा निकलेगा, कुछ लोगों का ये कहना है कि शायद अ, लेकिन ये है कि कुरान मजीद में बाकायदा जानवर का ज़िक्र आता है। कहते हैं ये जानवर निकलेगा और ये इंसानों से बात करेगा और जो है ये अजीब तरह का एक जानवर होगा, जो इस जानवर के ज़रिए अल्लाह अपनी निशानी दिखाएगा। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। 3607 हदीस। अन अबी उमामता यरफ़उ इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तख़रुजु अद्दाब्बतु फत फ़क़सिमुन नासु अला ख़राति फ फ़तसिमुन नासु अला फ़तसिमु अन्नासु अला ख़रातीमिहिम ثم يعمرون فيكم حتى يشتري الرجل البعير فيقول ممن اشتريته فيقول اشتريته من أحد المخطمين
اچھا ٹھہریے ذرا، بڑی عجیب سی حدیث سامنے آئی ہے۔ ابی امامہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکلنا ہے ایک جانور کو، اور وہ کیا کرے گا، لوگوں کے جو نشان ناک ہے نا اس پر ایک نشان لگا دے گا، ٹھیک ہے؟ اور ان لوگوں کی لمبی لمبی عمریں ہوں گی، اور یہ لوگ بڑے نون ہوں گے لوگوں کے درمیان، یعنی بڑا لوگوں کو پتا ہوگا ان لوگوں کا۔ اللہ کے رسول نے مثال دی کہ ہوگا کیا کہ ایک آدمی ایک جو ہے نا اونٹ خریدے گا، تو لوگ اسے پوچھیں گے بھئی تم سے یہ تم نے کس سے اونٹ خریدا؟ تو وہ کہیں گے کہ میں نے یہ مخطمین جن لوگوں کے پہ نشان لگایا گیا ان میں سے خریدا۔ اب پتہ نہیں یہ فار دی بیٹر ہے اور فار دی ورس ہے، اور یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ جو جانور ہے یہ ایمان والوں کو جو ہے وہ آ اس سے الگ کرے گا برے لوگوں سے۔ آگے بڑھتے ہیں، ابھی حدیث آ جاتی ہے کوئی انشاءاللہ۔ اوپر چلیں، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ جس طرح سے حدیث ہے کہ یہ ایک ہونے والا کام ہے جو کہ بڑا عجیب سا ہوگا۔ علامات قیامت پے در پے آنے والی ہوں گی۔ عن عبد اللہ بن عمرو قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الآیات خرزات منظومات فی سلک فإن يقطع السلك يتبع بعضها بعضا۔ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ علامات قیامت کی مثال تو ایسی ہے کہ جیسے ایک موتی نہیں پروئے ہوتے ایک لڑی کے اندر، اور اچانک لڑی ٹوٹ جاتے ہیں تو پھر موتی دیکھا کیسے گرنے لگ جاتے ہیں، یعنی جب آنے لگیں گے تو پھر آتی جائے گی، آتی جائے گی، اور روز ایک نہ ایک علامت ہو رہی ہوگی۔ چلیے اوپر چلیے، آگے چلیے۔ عن ابی ہریرہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال خروج آیات بعضها على اثر بعض يتتابعن كما تتتابع الخزر في النظام۔ ابی ہریرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ آیات جو ہے نا وہ اس طرح کر کے نشانیاں نکلیں گی قیامت کی جیسے ایک دوسرے کے پیچھے پڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے؟ ایک نکلی دوسری نکلی ایک دوسرے کے پیچھے پڑ جائیں گی، ایسے پیچھے پڑیں گی جیسے کہ ایک جو ہے نا خرز جو ہے نا یعنی وہ جو آ، موتی ہوتے ہیں وہ ایک لڑی میں پروئے ہوتے ہیں، نظام ایک دھاگے میں پروئے ہوتے ہیں، دھاگا ختم ہوتا ہے اور ٹوٹتا ہے اور بس ایک دم سارے کے سارے موتی بکھر کے پھیل جاتے ہیں۔ چلیے جی وہی والی حدیث ہے، اسی میننگ کے ساتھ ہے، الفاظ مختلف ہے۔ 3610 عن سعید ابن ابی سعید مرفوعا مرسلا، ابی سعید بن ابن سعید سے مرفوعا روایت ہے، اذا زوختم مساجدکم وحلیت وحلیت وحلیتم مصاحفکم فالدمار علیکم۔ جب تو نے مسجدیں سجانی شروع کر دیں اور تم نے جو ہے نا قرآن مجید کے جو ہے نا قرآن مجید کو خوبصورت بنانا شروع کر دیا تو تم پر ہلاکت اور بربادی ہوگی۔ اچھا، یعنی یہ وقت آ جائے گا جب دین کی اصل نہیں رہ جائے گی۔ میں اس کی مثال کو یہاں سے سمجھنے کی کوشش کرتی ہوں۔ قرآن مجید ہے نا، آپ دیکھیے کتنے جزدان بن رہے ہوتے ہیں، آپ جس بھی جگہ پہ جائیں نا جو ریلکس کی اور یہ یونیک چیزوں کی شاپ ہوتی ہے وہاں پہ آپ کو یہ سارے جزدان ملیں گے، اور جناب والا مختلف طرح کی ریلیں ملیں گی، اور قرآن مجید کو مزین کر کے خوشبو لگا کے ایک جگہ پہ رکھا جائے گا، اور پھر کیا ہوگا کہ رکھا جاتا ہے بلکہ اس کا نقصان دیکھیے کیا ہے، اس کا نقصان یہ ہے کہ بندہ قرآن کو پڑھنا پھر ساتھ جناب کوئی ایک کہانی، ہزار کہانیاں، جی آپ جو ہے نا پہلے آپ کا وضو ہونا چاہیے، سر ڈھکا ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے ویسا ہونا چاہیے، تو ہوتا کیا کرتے کراتے قرآن پڑھنے کا جو ہے نا موقع وہ بہت ہی کم مل جاتا ہے۔ ابھی ٹھہر جائیے، ابھی وہ حدیث سامنے آنے دیجیے۔ اسی طرح مسجدوں کو مزین کرنا زیادہ اہم ہو جاتا ہے اور مسجدوں کو استعمال کرنا کم ہو جاتا ہے۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا جب جو ہے نا معاملات آپٹکس کے ساتھ ہو جائیں گے نا تو پھر معاملہ پھر دمار یعنی تباہی آ جائے گی، مراد وہی قیامت قریب ہو جائے گی۔ چلیں جی آگے چلیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذرا پیچھے کر لیجئے، دیکھ لیتے ہیں مسجدوں کے اوپر بڑی بات انہوں نے اچھے مفید جو ہے نا پوائنٹس لکھے ہیں۔ اچھا، پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم مساجد کو ایسے مزین کرو گے جیسے یہود و نصارہ نے کیا تھا، ٹھیک ہے؟ پھر اللہ کے رسول نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک لوگ مسجدوں پہ فخر نہ کرنے لگ پڑیں گے، میری مسجد ایسی تمہاری مسجد ایسی،
अजीब बात ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद के ऊपर करोड़ों मालियत के फंड इकट्ठे किए, ठीक है? लेकिन जो है ना, आपने मस्जिद का जब तामीर का वक़्त आता है, तो मूसा अलैहि सलाम के छप्पड़ का डिज़ाइन दिया जाता है। नीचे कीजिए ज़रा देखते हैं, क्या है? अच्छा जी। उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु के ज़माने में बहुत ज़्यादा आमदनी हो गई थी, ठीक है? लेकिन मस्जिदों को उसी तरह सादा रखा गया था। वजह वही है कि इसको डाइवर्ट नहीं करना, डिस्ट्रैक्ट नहीं करना इंसान को, ठीक है ना? बहरहाल देखना चाहिए, ये अल्लाह का घर है, अल्लाह के नज़दीक सबसे पसंदीदा जगह है। और लेकिन वही बात है कि हमने जब दुनिया को अपनी बना लिया हमेशा की ज़िंदगी, तो हमारे घर भी ऐसे होते हैं और मस्जिदों को भी फिर हम ऐसा रखने की कोशिश करते हैं। बात ये है कि इंसान की तो इस दुनिया में जो एक्सपेक्टेशंस है ना अल्लाह की, वो तो यही है कि बस कुन फिद दुनिया का अन्नका गरीब। इंसान को बस उतना ही लेना चाहिए जितने की ज़रूरत है, जितने की ज़रूरत नहीं है ना, उसको छोड़ देना चाहिए। दिल लग जाते हैं और मैं आपको बताऊँ, जब दिल लग जाते हैं ना, तो फिर ना जिहाद होता है, ना अमल होता है। फिर आप देखिएगा करते-करते बंदा पीछे से पीछे ही जाता रहता है। चलिए जी, नेक्स्ट हदीस पे आइए। अच्छा जी, अन आइशता तबलुगु बिहिन नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा ज़हरा सूउ फिल अर्दि अंज़लल्लाहु बि अहलिल अर्ज़ि बअसा। आयशा कहती हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हुए कहती हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जब ज़मीन में बुराई अज़ाब हो आम हो जाएगी ना, तो फिर अल्लाह इस ज़मीन वालों पर अपना अज़ाब नाज़िल कर देगा। क़ालत आयशा, तो आयशा कहने लगी, व फ़ीहिम अहलु ताअतिल्लाहि अज़्ज़ा व जल। उसने अल्लाह ए अल्लाह अल्लाह के रसूल, उसमें लोगों अल्लाह के फरमाबरदार भी तो होंगे ना? क़ाला नाम, कहा हाँ, तुम्मा यसीरून इला रहमतिल्लाहि, तुम्मा यसीरून इला रहमतिल्लाहि तआला। लेकिन फिर क्या होगा, वो अल्लाह की रहमत की तरफ मुंतकिल हो जाएँगे। मेरा ख़्याल है इंतहा का ईमान और उनका लिसानी का, ठीक है? और बुरे लोगों वालों को खारिज करना है। चलिए जी, एक हदीस पढ़ते हैं। आयशा मरफूअन ظهر السوء في الأرض أنزل الله عز وجل بأسه بأهل الأرض وإن كان فيهم صالحون يصيبهم ما أصاب الناस ثم يرجعون إلى رحمة الله। आयशा कहती हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जब ज़मीन में फ़साद आ जाएगा ना, तो अल्लाह अज़्ज़ा वजल अपना अज़ाब इस ज़मीन वालों पे नाज़िल कर देंगे और ज़मीन वालों में जो नेक लोग होंगे ना, हुँ, और ज़मीन वालों में जो नेक लोग होंगे ना, उनको भी वही तकलीफ़ ज़ाहिर है पहुँचेगी जो इंसानों की पहुँचेगी, लेकिन फिर अल्लाह उनको अपनी रहमत की तरफ लौटा लेगा। देखिए, जो आज़माइश है ना, वो आखिरी साँस तक ही है। आखिरी साँस खत्म हो गया, तो जैसे वो हमने कहा ना कि अमल करने का कोई फ़ायदा नहीं है। इस तरह करके मज़ीद किसी चीज़ का कोई जो है ना इंसान पर नेगेटिव असर नहीं पड़ने वाला। उसके बाद तो बस फिर हक़ाइक़ ही हक़ाइक़ है, ठीक है? और हक़ाइक़ में ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है, उसको अपनी मख़लूक़ की बस इतनी ही आज़माइश करनी थी। चलिए जी, अगली हदीस पे आइए। 3613, अन अबी हुरैरता अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला इज़ा क़ाला अर्रजुलु हलका अन्नासु फहुवा अहलकहुम। अच्छा जी, अल्लाह के रसूल ने कहा कि जब इंसान ये कहता है ना तबाह हो गए लोग, तो जो ये बात कह रहा होता है ना, वो सबसे ज़्यादा खुद तबाही का वो होता है। तो आप देखिए हमें कितना अच्छा लगता है ना कि हालात बिगड़ गए हैं, हालात ख़राब हो गए हैं, अब तो हाल ही नहीं रहा, अब तो जीने का ज़माना ही नहीं है। तो जो बंदा ये बात कर रहा होता है ना, वो सबसे ज़्यादा बीच में से तबाह होने वाला खुद होता है। कहने का मतलब है हालात कभी ख़राब नहीं होते, हम इंसान हैं जो ख़राब हो जाते हैं, ठीक है? देखना, ये सूरज तो उसी दिन से निकलता है, ये खूबसूरत दिनों पे भी चढ़ता है, ये बदसूरत दिनों पे भी चढ़ता है। वक़्त नहीं ख़राब होता, इंसान के अमाल ख़राब होते हैं, है ना? और फिर ये है कि ये बड़ा अच्छा लगता है हमें ये बात कहना, जब ये कह के हम समझते हैं हमने फ़र्ज़ अदा कर लिया है। एक मातम सा करके ना कि जी अल्लाह हालात ख़राब हो गए, अब तो जीने का ज़माना ही नहीं रह गया वग़ैरह-वग़ैरह। एक ये चीज़ है जो इंसान को अहमकों की जन्नत जिसको हम कह सकते हैं ना वो। चलिए जी, आगे चलिए। नेक्स्ट हदीस पे आइए। अन अबी
بردة عن أبيه أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا كان يوم القيامة بعث إلى كل مؤمن بملك معه كافر فيقول الملك للمؤمن يا مؤمن هاك هذا الكافر فهذا فداؤك من النار. ابو ہریرہ اپنے باپ موسیٰ اشعری سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، یہ وہ ابو ہریرہ نہیں ہے نا، یہ ابو موسیٰ اشعری کے بیٹے ہیں۔ رسول اللہ نے فرمایا جب قیامت کا دن آئے گا تو ہر مومن کے پاس ایک فرشتہ کافر کو لے کے آئے گا اور اس کو کہے گا اے مومن دیکھ یہ والا کافر ہے، یہ جہنم میں جو تیری جہنم میں جگہ تھی نا اس کے اندر یہ جا رہا ہے۔ چلیے جی ایک حدیث اور پڑھتے ہیں اور بس کرتے ہیں۔ اوپر چلیے، نیچے لائیے۔ میدان حشر میں لوگوں کا پسینے سے شرابور ہونا اور گرمی ہونا، سورج کا قریب ہونا۔ ان المقداد قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول اذا كان يوم القيامة ادنیت الشمس من العباد حتى تكون قید میل اب اثنین فتصهرهم الشمس فيكونون في العرق بقدر اعمالهم۔ اللہ کے مقداد کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے سنا کہ آپ کہہ رہے تھے کہ جب قیامت کا دن ہوگا نا تو سورج بندوں کے قریب آ جائے گا، حتیٰ کہ صرف کیا ہوگا کہ جو ہے نا بندوں کو پگھلانے لگ پڑے گا، سمجھے، میل یا 2 میل کے فاصلے پر۔ فتصحرہم الشمس، اور کیا ہے کہ پگھل رہے ہوں گے بندے، فیکونون فی العرق، اور وہ پسینے میں ہوں گے، قدری اعمالہم، اپنے اعمال کے برابر۔ فمنہم من یأخذہ علیہ، ایسے ہوں گے جن کے ٹخنوں، منہم یأخذہ الی رکبتہ، کچھ اوپر کیجیے، یہ بیٹا جواب یہ نہیں۔ اچھا جی، منہم من یأخذہ الی حقہ، انشاءاللہ اگلا ہے زمانے